अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीडियो के साथ आफाक फारूकी मैं फिर हाजिर हूँ। मौजू वही है, मीर शकील उर रहमान, जंग, जियो, एक हाहाकार मची हुई है। आप कमाल देखें, मुझे तो ऐसा लगता है कि खान हुकूमत ने फैसला कर रखा है कि अपनी नाअहली, अपनी गफलत और अपनी बैड गवर्नेंस वट एवर यू कॉल, उस पर पर्दा डालने के लिए मसनूई किस्म के जाली फेक जो है ना इश्यूज जो है ना रोज़ाना एक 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 करके लाने हैं ताकि पब्लिक वहाँ लगी रहे। अब मीर शकील उर रहमान एक मीडिया हाउस के मालिक हैं और तमाम मीडिया उनका अपना मीडिया और उनके मुखालफिन का मीडिया, आप देख लें क्या शोर पड़ा हुआ है, क्या हंगामा हो रहा है, कैसे कैसे इल्ज़ामात और कैसी कैसी सफाइयाँ पेश की जा रही हैं। मुझे उसके ऊपर आज इस सूरत हाल पे एक जुमला जहन में आया कि जियो और अमेरिका दोनों कितने मिलते जुलते हैं पाकिस्तान में। जिसे देखो अमेरिका की मुखालफत, मतलब जो कॉमन लोग हैं जो बहुत हुब्बुल वतन बनते हैं, वो अमेरिका की मुखालफत के बगैर हुब्बुल वतन नहीं कहला सकते, और इसी तरह वो जियो की मुखालफत करते हैं। ये एक बाएं दाएं ग्रुप का ये जो तालिबान ने पैदा किए गुज़िश्ता 15-16 साल में, मुशर्रफ के दौर में ये लोग पैदा हुए, और जियो जंग या डॉन ग्रुप जो है वो हुकूक की इंसानी आज़ादियों की जब बातें करते हैं तो वो उन्हें सूट नहीं करती, क्योंकि उनको लगता है ये अमेरिका का एजेंडा है। हालांकि ये एक ह्यूमनिटी का एजेंडा है, इंसानियत का एजेंडा है। अगर जमहूरियत की कोई बात करता है तो इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि वो अमेरिका की बात करता है, मगर अमेरिका से लेना भी सब कुछ है, मगर अमेरिका की मुखालफत भी करनी है। तो उस पर मैं एक छोटा सा पहले वाक़या बता दूं कि मुशर्रफ के साथ जो वज़ीर इत्तलात थे शेख रशीद, तो मैंने उनका एक इंटरव्यू किया जिसमें उन्होंने अमेरिका के बहुत दबे लफ्ज़ों में, खुले लफ्ज़ों में, घुमा के फिरा के, उसका एक जुमला मुझे याद है अभी तक कि जब तोरा बोरा से लेकर मुख्तलिफ पहाड़ी इलाकों में जब वो निकलते हैं तो ऊपर से वो देख भी नहीं पाते कि जा कौन रहा है। नन्हे नन्हे से दाने और पता नहीं क्या क्या उन्होंने जुमले इस्तेमाल किए। तो जब वो इंटरव्यू छप गया तो शेख रशीद ने वो अखबार, जब मैंने मीडिया सेंटर में जहाँ पर मुशर्रफ साहब ठहरे हुए थे रखवाया, तो शेख रशीद ने वो अखबार फेंकवा दिया। मैं बड़ा हैरान हुआ, तो पता चला कि अपने ही दिए हुए इंटरव्यू को भाई साहब जो है ना देखकर पढ़कर डर गए। तो प्राइम मिनिस्टर उस वक्त मीर जफरुल्लाह खान जमाली हुआ करते थे जब वो वापस आए, सॉरी उस वक्त मुशर्रफ जा चुके थे। जमाली साहब, ऐसा वो ये तारीख का एक अजीब दिन था, मौका कहना चाहिए कि मुशर्रफ साहब यहाँ से विज़िट ख़त्म करके गए हैं और उसके कुछ घंटे के बाद, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है 8-10-12 घंटे के बाद, जमाली साहब एज ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आ गए, और शेख रशीद साहब जो मुशर्रफ के साथ थे वो उनके साथ ही दोबारा उस इंटोरिज का हिस्सा बन गए। तब उन्होंने मुझे इंटरव्यू दिया और अखबार गायब करवा दिया। उसके बाद जमाली साहब के और मेरे एक मुश्तरका दोस्त हुआ करते थे, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, फैज़ुल बाबर, जो मेरे मेंटोर भी थे। मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, और उन्हीं की तरह जिस तरह लोग उन्हें बुरा कहते थे फिर बाद में मुझे बुरा कहा करते थे कि कारोबार, मीडिया बिलाशुबा एक कारोबार है। मैं इसको आगे चल के इसको बयान करूँगा ये कैसा कारोबार है। तो जमाली साहब ने मुझे फ़ोन किया, उनको फैज़ुल बाबर को लाइन पर रखकर। जमाली साहब से मेरे अपने ताल्लुकात फैज़ुल बाबर की वजह से तवील अरसे से थे, तो प्राइम मिनिस्टर बन गए बहरहाल वो। तो उन्होंने बाहर मुझे फ़ोन किया और मुझसे पूछा कि वाकई शेख ने ये सब कुछ कहा है जो इसमें छपा है। मैंने कहा जी कहा है तो मैंने छापा है। कहने लगे उसका मुझे अब वो ऑडियो मिल सकता है? तो मैंने कहा सॉरी सर, मैं ऑडियो तो नहीं दूंगा आपको, ये प्रोफेशनली बेईमानी होगी, मगर आप मुझे भी जानते हैं, बाबर साहब भी मुझे जानते हैं और आपसे ज़्यादा जानते हैं कि मैं कोई एक लफ्ज़ इधर उधर नहीं करूँगा। मैंने कहा उसका दूसरा सबूत ये कि शेख साहब ने वो अखबार फेंकवा दिया, एहतजाज नहीं किया, तरजीह नहीं की, वो अखबार फेंकवाया। तो बहरहाल अमेरिका के बगैर जी भी नहीं लगता, और अमेरिका को गाली दिए बगैर भी दिल नहीं मानता है दाएं ग्रुप के जो पाकिस्तानी हैं। इसी तरह जियो से ये नाराज़ रहते हैं कि शेख साहब भी फरमाते हैं कि जियो में वो हामिद मीर को, मुझे जहाँ तक समझ में आया कि वो हामिद मीर से खार खाते हैं टोटल। बहरहाल ये धंधा कैसा है, अब ये धंधा सुने क्या है।
دیکھیں جناب، دنیا کا کوئی کاروبار بھی ہو، وہ خبر کا ہو، وہ گھی کا ہو، وہ سونے کا ہو، وہ تمباکو کا ہو، کاروبار ہی ہوتا ہے۔ میر شکیل الرحمان جو ہیں، تیسری نسل ہے ان کی، وہ خبر سے ہی بنے ہیں۔ میں پہلے ایک واقعہ سنا دوں کہ جب بڑے میر صاحب کا انتقال ہوا تو میں ان دنوں یہاں آ چکا تھا امریکہ میں، تو مجھے آج تک یاد ہے، ہمارے ایک دوست ہیں یہاں، شاعر ہیں رئیس وارسی، ہمارے پرانے دوستوں میں، انہوں نے ایک تقریب، جو مجھے یاد پڑتا ہے رئیس وارسی نے وہ تقریب کی تھی میر خلیل الرحمان صاحب کے انتقال کے موقع پہ۔ تو میر صاحب کی بڑی بیٹی شکیل الرحمان صاحب کی بہن جو ان سے بڑی ہیں، گلفشا، جنہیں میں بچپن میں پڑھا کرتا تھا اخبار پہ، وہاں پر وہ آئی تھیں۔ پھر گلفشا ماجی سے میرے اتنے ذاتی تعلقات بھی، مگر اب تو کافی عرصے سے گفتگو بھی نہیں ہوئی ہے۔ بہرحال وہ وہاں آئی، انہوں نے ایک تقریر کی جو مجھے زندگی بھر یاد رہے گی، کہ میرے بابا نے یہ جنگ، اس وقت جیو وغیرہ کا تو کوئی وجود بھی نہیں تھا، تصور میں بھی نہیں تھا، یہ لیٹ 80s کی بات ہے، میرے خیال میں 89 90 کی جو مجھے یاد پڑتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میری امی بتایا کرتی تھیں، بتاتی ہیں ہمیں، کہ ابو نے یہ اخبار ایسے کھڑا کیا ہے کہ ایک دن وہ خود اخبار جب بانٹ کر آئے تو گھر کے دروازے پہ گر کر بے ہوش ہو گئے، کہ انہوں نے 2 وقت سے کھانا نہیں کھایا تھا اور کام میں لگے ہوئے تھے 18-19 گھنٹے سے۔ تو جناب، انہوں نے اینٹ رکھ کے اس کو کھڑا کیا ہے، اور کاروبار کے تقاضے ہیں، یہاں پر ہر وہ آدمی ناراض ہو جاتا ہے جس کی آپ مفت کی خواہشات پوری نہ کریں۔ جو لوگ یہ الزام لگا رہے ہیں نا کہ وہ تو کہتے ہیں کہ یہ میرا دھندا ہے، میرا کاروبار ہے، ہاں یہ ویسے ہی کاروبار ہے، اس کے اپنے اپنے معنی ہیں۔ جیسے پاکستان میں میرا جسم میری مرضی کے ہر آدمی نے اپنی اپنی انٹرپریٹیشن کی ہے، حالانکہ سمپل سا مطلب تو یہ ہے کہ یہ میرا جسم ہے تو میری مرضی ہے، مجھے اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، شعور دی ہے، سوچ دی ہے، اچھائی برائی کا راستہ بتا دیا ہے، اس شعور کی روشنی میں کہ میں نے طے کرنا ہے کہ میں کس طرف چلوں گا، تو اس اعتبار سے اس جسم پر میرا ہی اختیار ہے۔ مگر ایک صاحب ہیں ہمارے دوستوں میں ہیں، انہیں جیو پہنچانے والا بھی میں ہی تھا اتفاق سے، وہ کبھی میر شکیل الرحمان کا تھیلا لے کے پھرتے تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ میر شکیل الرحمان تو پہلے سے کہتا ہے کہ میں تو کاروباری ہوں، میں تو دھندا کرتا ہوں، میں تو جرنلزم ایک طرف گئی، میرا تو کاروبار ہے۔ تو میں نے انہیں خود میر صاحب کے ایسے دیکھا ہے کہ میر صاحب کے ٹیلی فون، اگر میر صاحب نے کہا نا کہ فون میں کروں گا، تو وہ 3 دن سویٹ گارڈ باقاعدہ فون ایسے ہاتھ میں لے کر بیٹھے رہا کرتے تھے کہ پتہ نہیں کس وقت فون آ جائے ان کا۔ مگر پھر جب ان کی ساری خواہشات پوری نہیں کر سکے میر صاحب، تو انہوں نے میرے ہی سامنے یہ لکھا ایک دوسرے چینل سے کانٹریکٹ لے کے کہ ریزائن ان افیکٹ امیڈیٹلی، اور پھر بڑے تفاخر سے کہا کہ دیکھا میں نے کیسے ریزائن کیا۔ میں ان کا ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ آپ لوگوں نے ڈاکٹر شاہد مسعود کا نام سنا ہوگا۔ وہ ایک بار امریکہ آئے، پہلے تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آفاق میں تمہارے پاس آ رہا ہوں اور کسی کو بتانا نہیں ہے، میں 2-3 دن تمہارے ساتھ ہی رہوں گا اور خاموشی سے چلا جاؤں گا، میں چاہتا ہوں 3-4 دن میں ذرا فرصت سے گزاروں۔ اس زمانے میں وہ دبئی میں رہا کرتے تھے۔ وہ آئے جب، تو اتفاق سے جن کا میں نے ذکر کیا کہ وہ میر صاحب کا تھیلا لے کے پھرتے تھے، وہ میرے ساتھ گئے ایئرپورٹ۔ وہاں جب ہم پہنچے تو جب پتہ چلا کہ ایک ہجوم بے قرار ہے ڈاکٹر شاہد مسعود کا استقبال کرنے والوں کا، تو وہ صاحب ہنسے اور کہنے لگے یہ تو تم سے کہہ رہے تھے کہ کسی کو بتانا نہیں۔ تو میں نے کہا بھائی آپ کے سامنے ہے جو بھی۔ بہرحال اس کے بعد پتہ چلا کہ وہ CNN کی ایک میٹنگ میں ڈاکٹر شاہد مسعود اٹلانٹا چلے گئے۔ اس کے بعد ہمارے یہ دوست بھی چلے گئے۔ پہلے تو ڈاکٹر شاہد مسعود کی مجھے کال آئی کہ یہ جو آپ کے دوست ہیں یہ کتنے ریلائبل ہیں۔ میں نے کہا جی میرے دوست ہیں جیسے آپ میرے دوست ہیں۔ تو کہنے لگے میر شکیل الرحمان نے اس آدمی کو میرے پیچھے لگا دیا ہے اور یہ میری جاسوسی کر رہا ہے، میں اسے سیکورٹی کو میں نے کہہ دیا میں اسے اٹھا کے پھینکوا دوں گا۔ میں خاموش ہو گیا، میں نے فون بند کر دیا۔ کچھ دیر کے بعد میرے دوست محترم کے نمبر سے کال آئی، میں نے اٹھایا تو کہنے لگے میاں کہاں ہیں آپ، یہ ڈاکٹر شاہد مسعود آپ سے بات کریں گے۔ میں حیران پریشان، ابھی تو ڈاکٹر شاہد مسعود یہ کہہ رہے تھے، ان کو جاسوس بتا رہے تھے، اب ان کے فون پہ ہیں کہ ہنستے ہوئے کیا ہاں وفاق بھائی میں آپ کے دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوں، میاں عظیم بھی ہیں اور اسرار کسانہ بھی ہیں، فلانے بھی ہیں، اور ہم آپ کا ذکر ہو رہا تھا، بڑا اچھا کھانا کھلایا ان لوگوں نے، دس اینڈ دیٹ۔ بات ختم۔ اس کے بعد یہ سب لوگ اٹلانٹا سے واپس آ گئے تو مجھے ہمارے دوست نے بتایا کہ آپ کو پتہ ہے وہاں کیا ہوا۔ میں نے کہا نہیں مجھے کیا پتا، آپ لوگ اکیلے تھے، میں تو وہاں تھا نہیں۔ کہنے لگے کہ
डॉक्टर शाहिद मसूद मुझसे फरमाने लगे कि मियाँ अजीम से कि मियाँ साहब ये बताएं कि ये क्या है कि जियो का एक एक बंदा ARY में आना चाहता है। तो हमारे दोस्त के बकौल उन्होंने कहा कि 2 आदमी वहाँ से नहीं आना चाहते जियो से ARY में, बाकी हो सकता है सब आना चाहते हों। तो उन्होंने पूछा कि कौन, शाहिद मसूद ने पूछा कि कौन नहीं आना चाहता। तो उन्होंने कहा कि एक मीर शकील उर रहमान और एक मैं। फिर तारीख ने देखा कि शाहिद मसूद जियो पहुँचे और वो साहब जो है ना ARY पहुँचे। डॉक्टर शाहिद मसूद को जियो पहुंचाने वाला भी मैं था। मेरे दफ्तर से गुफ्तगू शुरू हुई। मीर साहब ने वहाँ से फ़ोन किया डॉक्टर शाहिद मसूद को। उसके बाद दुबई में मुलाकात हुई और मैंने डॉक्टर शाहिद मसूद को समझाया कि आप वहाँ मत जाएं, जियो एक प्रोफेशनल इदारा है, आप प्रोफेशनल नहीं हैं। और जियो में मीर शकील उर रहमान के अलावा चौकीदार से लेकर ऊपर आखिरी कुर्सी तक, मीर शकील उर रहमान से पहले जो आखिरी कुर्सी है, एरोगेंसी की रॉड्स पड़ी हुई हैं आयरन की 10-10, 12-12। चौकीदार भी ये कहता है मैं जियो में हूँ, बाकियों को तो छोड़ दो। और ये मैं बरमला कह रहा हूँ, मुझे किसी को खौफ डर नहीं है, मुझे मीर शकील उर रहमान से या उनके किसी स्टाफ से कुछ लेना नहीं है। मैंने कहा आप नॉन प्रोफेशनल आदमी हैं, वहाँ पर आपको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जहाँ पर आप हैं वहाँ आपका वजन है, पत्थर जब तक अपनी जगह पर होता है तो हैवी लगता है, जब एक दफ़ा उठ जाता है तो फिर उसका कोई वजन नहीं रहता। मगर वो नहीं माने। फिर सबने देखा कि क्या हुआ। तो ये जो लोग आप लोगों को बता रहे हैं ना कि ये धंधा करते हैं, ये सबसे बड़े धंधेबाज हैं। ये एक जगह से दूसरी जगह, तीसरी जगह। अब उन साहब का जो हमारे दोस्त रहे हैं और जिन्हें हमने जियो पहुंचाया था, उनका आखिरी वाक़या सुन लें। जो जियो के एक इंतहाई अहम बंदे ने मुझे बहुत पहले सुनाया था कि जब वो दूसरे चैनल में चले गए नाराज़ होकर, वो एक तफसील है, तो वो अमेरिका आ रहे थे तो लंदन रुके। तो ये वो वक्त था जब जियो से बहुत सारे लोग बोल जा चुके थे। और ये ध्यान में रखिएगा, बोल जिन्होंने आज मीर शकील उर रहमान के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दी है, अब दुश्मनी में जियो से ही लोग गए थे जिन्होंने बोल बनाया था, उन्हीं की साजिश थी। और उनमें से बहुत से लोग इस वक्त जियो में बैठे हैं। ये धंधा है, क्योंकि मीर शकील उर रहमान को पता है कि धंधा कैसे करना है। तो जनाब वो साहब जो नाराज़ होकर चले गए थे जियो से, उन्होंने लंदन में एक इम्पॉर्टेंट आदमी से जियो के कहा कि अगर मीर साहब मुझे कामरान खान का प्रोग्राम, जो वो बोल में जा चुके हैं, 10 से 11 का स्लॉट मुझे दे दें तो मेरे ताल्लुकात हैं GHQ में, मैं जितने मसाइल हल करवा दूंगा। तो उन्हें जवाब दिया गया कि मोहतरम, ना वो स्लॉट आपको मिल सकता है, ना उस जगह के लिए आप डिज़र्व करते हैं। तो यह है धंधा। तो धंधे के लिए जब धंधा पूरा नहीं चलता जिन लोगों का, वो इस तरह की बातें करते हैं कि वो तो कहते हैं कि मेरा कारोबार है। हाँ, उनका कारोबार है। तनख्वाह कहाँ से देंगे? 20 लाख रुपए एंकर को, किसी को 15 लाख, किसी को 10 लाख, किसी को 2 लाख। धंधा होगा तो धंधा चलेगा ना। तो जनाब, और दूसरे ये कि मीर शकील उर रहमान को आप खुदा बनाना चाहते हैं। आप मैं अपने गिरबान में झांकूं, मैं दूध का धुला हुआ हूँ, आप दूध के धुले में। हर आदमी जो मीर शकील उर रहमान के ख़िलाफ़ बोल रहा है, पहले अपने अपने गिरबान में झांके। आपने जैसा माशरा तरतीब दिया है, बाकी लोग भी उसमें वैसे ही होंगे जैसे मैं और आप होंगे। कोई कम होगा, कोई ज़्यादा होगा। मैं आज अभी भी मुंह पर बैठ के, यहाँ पर बैठ के कह रहा हूँ कि उस माशरे में मीर शकील उर रहमान इंतहाई बेहतर आदमी है। मैंने सारे इदारे देखे हैं। मैं 80% मालकान से पर्सनल लेवल पर मिला हूँ। मैं अगर उनकी बातें ज़ातियात पर मैंने नहीं उतरना, मगर मैं ईमानदारी से कहता हूँ, मैंने मीर शकील उर रहमान से, मैंने जियो से कुछ नहीं लेना। मैंने बहुत कई मेरे मज़ाकरात हुए, मैंने काम भी शुरू किया, मगर नहीं हो सका। मगर मैं मीर शकील उर रहमान को इस बुनियाद पे बुरा नहीं कह सकता कि जी मुझसे कारोबार नहीं किया उन्होंने। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं और कई बार उन्होंने छोड़ने की कोशिश की। तो पता है मैंने क्या कहा? मैंने कहा याद रखिएगा, जियो ही है। पाकिस्तान में नौकरी करने के लिए, सहाफ़त के लिए 2 ही इदारे हैं, एक जंग जियो और एक डॉन। बाकी और जो सहाफ़ी हैं वो मेरी बात को समझते हैं। मैं आखिरी वाक़या सुना के बंद कर देता हूँ। मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त नाराज़ होकर जियो से एक दूसरे चैनल में जाने लगे। तो मैंने उनको समझाया कि देखो ये हरकत ना करना, आप बहुत परेशान होंगे। बहरहाल मीर साहब ने उनको रोक भी लिया, मगर सेकंड टाइम उन्होंने मुझे भी नहीं बताया और शायद और दोस्तों को भी नहीं बताया, और वो खामोशी से कि कहीं हम उन्हें रोक ना लें, चले गए। तो मैंने शर्त लगाई अपने दोस्तों से और उनसे कहा कि हुजूर, अगर आप 4 महीने या रुक गए
تو جو سزا آپ میری تجویز کریں گے مجھے منظور ہوگی۔ 3.5 مہینے کے بعد انہوں نے کہا کہ آفاق بھائی آپ ٹھیک کہتے ہیں، ادارہ صرف جیو ہی ہے جہاں لوگوں کی قدر ہے۔ اگر میں نہیں جا سکا یا میرے معاملات درست نہیں ہو سکے، اور مجھے کوئی ایسی خواہش نہیں، میں عمر کے اس حصے میں ہوں جہاں پر جب میں 32 سال کی عمر میں اپنی بات پہ کھڑا رہا ہوں، تو میں 60 سال کی عمر مجھے کیا کوئی پرابلم ہے اب کھڑے رہنے میں؟ تو بات یہ ہے کہ مخالفت کیجئے مگر کوئی دلیل لائیے، کوئی معتبر رائے لائیے، کوئی ایسے گفتگو کیجئے جس سے آپ لوگوں کو قائل کر سکیں۔ یہ کہنا کہ انہوں نے کہا کہ میرا دھندا ہے، ہاں ان کا دھندا ہے، کس کا دھندا نہیں ہے یہ تو ان کا بھی اب دھندا ہے جن کا یہ دھندا ہی نہیں تھا۔ سونا بیچنے والے، گھی بیچنے والے، تمباکو بیچنے والے کیوں ہیں؟ سگریٹ کا ٹیکس نہیں دیتے، سب نے سن لیا۔ میر شکیل الرحمان پھر بھی کام کرنے دیتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے میر شکیل الرحمان پہ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ سلیم صافی اور شہزیب کو وہ نہیں روک پاتا۔ وہ دونوں جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور حامد میر جو چاہتا ہے وہ کہہ دیتا ہے، جس پارٹی کے خلاف چاہتا ہے بول پڑتا ہے، جس کے مطلب کوئی شکیل الرحمان یہ نہیں سمجھاتے کسی کو کہ تم نے آج یہ کرنا ہے، تم نے آج، میرے اپنے دوست ہیں وہاں پر قسمیں کھا کے بیان کرتے ہیں کہ ہمیں کبھی نہیں روکا۔ ہاں کچھ چیزیں ہیں جو ادارے کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں، جو ادارے کو کسی بڑے مالی مسائل میں یا کسی بھی مسئلے میں، کہ سینسیٹیو معاملہ، میں نے اخبار امریکہ میں بیٹھ کے نکالا ہے، پاکستانی اخبار نکالا ہے، میں بہت سی چیزیں لکھنے کے بعد کاٹتا رہا ہوں اپنے ہاتھ سے۔ میں اپنے میرے رائٹر موجود ہیں، میں نام بتا دیتا ہوں، سب سے فون کر کے پوچھ لیں۔ مجھے آج تک یاد ہے نذیر ناجی نے یہ جملہ لکھا تھا میرے اخبار پاکستان پوسٹ میں کہ آج میں جو کچھ لکھنے جا رہا ہوں یہ صرف امریکہ کے ہی اخبار میں شائع ہو سکتا ہے، پاکستان میں نہیں ہو سکتا۔ تو حضور میر شکیل الرحمان انسان ہے تو یقیناً کہیں نہ کہیں خامیاں بھی ہوں گی، اور پھر جیسا معاشرہ ہے ویسی پوری، جیسے باقی ادارے ہیں تو جیو بھی ویسا ہی ادارہ ہوگا تھوڑا، مگر میں اسے بہتر ادارہ سمجھتا ہوں۔ میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، اتنے کو بہت جانیے، اور یہ دل میں یقین رکھیے کہ اگر جیو جیسے اداروں پر حملے ہوں گے اور انہیں بند کرنے کی کوشش ہوگی، انہیں سبق سکھانے کی کوشش ہوگی، تو وہ جو باقی ادارے نا وہ تو کاغذ کے ڈبے ہیں، یقین کریں وہ کاغذ کے ڈبے اور کچھ بھی نہیں ہیں، ان کو تو ایک پھونک سے اڑا دیا جائے گا، ایک پھونک سے۔ اور یہ چائنا کی جو سی پیک ہے اس میں شاید یہ کہیں شرط شامل ہے کہ میڈیا کنٹرول کرنا ہے، جیسے افریقہ میں کیا گیا چائنا کی انویسٹمنٹ کے ساتھ۔ تو یہاں پر بھی وہی ٹرائی ماری جا رہی ہے، اور عمران خان کو لایا اس لیے گیا ہے کیونکہ ان کا تو کوئی جمہوریت تو کوئی ٹرسٹ ایمان ہے ہی نہیں، یہ تو عقل کل ہیں، اور یہ صدر بننے، یہ تو 18ویں ترمیم ختم کرنے کی باتیں کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ صدر بن گئے تو وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ کی طرح ویٹو کا اختیار رکھیں گے، جو چاہیں گے کریں گے، زلفی جیسے لوگ جتنے چاہیں گے لا کے بھر دیں گے، کوئی روکنے والا نہیں، کیونکہ ادارے تو کمزور ہیں اور وہ عقل کل ہیں۔ اور جو لوگ عقل کل کو پیچھے سے سپورٹ کر رہے ہیں، مکمل عقل کل، وہ ان کے لیے فراز صاحب نے بہت عرصے پہلے کہا تھا کہ عقل سے بڑی بھینسیں فیصلے سناتی ہیں۔ تو حضور بس اس سے زیادہ کیا کہوں، اللہ حافظ۔